अस्सलाम वालेकुम। आपको अपनी यूट्यूब चैनल में कहता हूँ खुश आमदीद और मुझे कहते हैं नौमान खान। नाज़रीन इकराम, आज भी बड़ी अहम खबरें हैं। 3 चीजें इस वक्त चल रही है। किसी की गिरफ्तारी हो रही है, किसी को कत्ल की धमकियां मिल रही है, कोई ये कह रहा है कि मुझे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत कत्ल करवाना चाहती है, और कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बता रहा है कि फराग गोगी के जरिए मुझे इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया जा रहा है। ये पाकिस्तान की सियासत में ही मुमकिन है कि जब आप वजीर दाखिला बन जाते हैं तो आप जालिम जल्लाद बन जाते हैं, और ये पाकिस्तान की सियासत में ही मुमकिन है कि आप अपने अपोजिशन को दीवार से चुनने की सिर्फ सलाहियत रखते हैं। मुकद्दमात साबित करने की ना आप सलाहियत रखते हैं, ना ही आप कानूनी तौर पर किसी को गिरफ्तार कर सकते हैं। हमेशा गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तारियां की जाती हैं, और सिर्फ इसलिए कि ये मेरा मुखालिफ है। ये पाकिस्तान की कानून है, लेकिन पाकिस्तान की कानून की से ज्यादा शख्सियत परस्ती ज्यादा है। शख्स जो चाहेगा, जो ताकतवर शख्स होता है, वो जो चाहता है वो हो जाता है। मिसाल के तौर पर आजकल वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब है। वो अगर चाहे तो मुझे भी गिरफ्तार कर सकता है, वो चाहे तो शेख रशीद को भी गिरफ्तार कर सकता है, वो चाहे तो इमरान खान को भी गिरफ्तार कर सकता है, क्योंकि शख्सियत के हाथ में ताकत के जरिए से इदारों के जरिए से गिरफ्तारी के जरिए से मुकदमात के जरिए से जेल। पाकिस्तान के कानून से ज्यादा यहां पर शख्सियत मजबूत है। इसीलिए कभी कभार मैं सोचता हूं कि हमारी जो तरक्की ना करने की बुनियादी तौर पर वजह है, वो एक वजह यह भी है कि हम शख्सियत के हाथ में ज्यादा ताकत देते हैं, कानून के हाथ में ताकत कम होती है, आइन के हाथ में ताकत कम होती है। शख्सियत जो चाहता है वो हो जाता है, का आइन और कानून जो चाहता है वो नहीं हो पाता। ये अलमिया है बुनियादी तौर पर। मैंने 3 चीजें आपके सामने रखी और जिस पर हम गुफ्तगू करेंगे। एक तो शेख राशिद की गिरफ्तारी। शेख राशिद की गिरफ्तारी बड़ी मानी खेज गिरफ्तारी है, और इनको इस बुनियाद पर, ये जो मैं कहता हूं कि शख्सियत के हाथ में ताकत होती है, राना सनाउल्लाह के कहने पर इन्हें गिरफ्तार किया गया। और गिरफ्तारी की वजह क्या है, सुनिएगा। गिरफ्तारी की सबसे बड़ी जो वजह है, जो शेख राशिद शफीक ने बड़ी गुनाह की है, वो ये क्या है कि उम्र की अदायगी पर वो मदीना में उस वक्त मौजूद थे जब मियां नवाज शरीफ के खिलाफ, मियां शहबाज शरीफ के खिलाफ नारे लग रहे थे। तो इनका कसूर यह था कि वहां पर मौजूद क्यों थे, तभी इनको यहां पर गिरफ्तार किया गया। मुकदमात तकरीबन 50 शहरों में जमा, यानी इन पर मुकदमात डिफरेंट दर्ज हो चुके हैं। सिर्फ शेख राशिद पर नहीं, शेख रशीद पर भी, इमरान खान पर भी, दीगर लोगों पर भी वो मुकदमात इन पर दर्ज हो चुके हैं, और उन मुकदमात के जरिए से इनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। राना सनाउल्लाह से पूछा गया कि ये जो बेहुरमती हुई है मस्जिद नबवी में, इस पर इनने खुशी का इजहार किया था, तो इस हवाले से इनको गिरफ्तार किया गया है। मुझे इतने दुख से कहना पड़ता है कि हम कितने बेजमीर लोग हैं। हम इतने बेजमीर, इतने गिर चुके हैं कि हमारे पास सियासी मुखालफिन के लिए गिरफ्तार करने की कोई और वजह नहीं, सिर्फ और सिर्फ इस्लामिक सेंटिमेंट्स हम निकालते हैं। राना सनाउल्लाह साहब, अगर आप खुद को इस्लामी सबसे पहले हमें तो कहना, इस्लाम पर बात ही नहीं करनी चाहिए। क्या हमारे चेहरे जो है वो इस्लाम के साथ मैच करते हैं? क्या हमारे चेहरे जो है हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैच करते हैं? हम उनकी सीरत या उनकी राह पर चल तो सकते नहीं, और बात हम ऐसे करते हैं कि हम बड़े पन्नो खान हैं। सबसे पहली अगर आपने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करनी है तो उनकी सुन्नतों की इत्तिबा करनी होगी। हम वो करते नहीं, हम सूखे के बन जाते हैं जनाब के, हम आशिक रसूल भी हैं। हम खुदारा इस सेंटिमेंट को अब इस्तेमाल करना तो बंद कीजिए। अपने मुखालफिन के लिए हम क्या कुछ नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि वो आपकी जुमात का मुखालिफ है, सिर्फ और सिर्फ इसलिए। उसकी मुजम्मत हो चुकी है, उस वाक़े की मुजम्मत बार बार हो चुकी है, और सबसे बढ़कर ये सऊदीया में उनको सबसे निपटना चाहिए था। लेकिन पाकिस्तान में आप इसलिए कर रहे हैं कि आपके लीडर जो कि वाकई चोर है, और चोर उसे कहा जाता है, तो आपको तकलीफ होती है। चोर अगर नहीं भी है तो मुलजिम है। किन मुकदमात में मुलजिम है, आइए मैं आपको बताता हूं। 16 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग केस में नैब में यह मतलूब है, मगर जाता नहीं है। वजीर आजम यानी अपने ओहदे के इस्तिस्ना के जरिए से
ان کا بیٹا جو پنجاب کا اب وزیر اعلیٰ بن چکا ہے، زبردستی کے دونوں باپ بیٹوں کو پاکستان پر جو مسلط کیا گیا ہے، یہ دونوں ہی نیب کو اس وقت مطلوب ہے اور ان پر کیسز چل رہے ہیں۔ کیا بات کرتے ہیں آپ؟ کیا آپ کو سب سے بڑے سچے، اچھے اور بہترین تسلیم کیا جائے؟ ایسا ہو نہیں سکتا۔ مقصود چپڑاسی کے اکاؤنٹس ہیں، آپ تو بادشاہت نافذ کرنا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ کوئی آپ پر تنقید بھی نہ کرے۔ آپ جب اس اقتدار کی مزے لوٹ رہے ہیں تو آپ پر تنقید بھی کی جائے گی۔ آپ نے ماضی میں جو کرپشن کیے اس کا جواب بھی دینا پڑے گا، اور آپ آج جو کر رہے ہیں آپ کو اس کا جواب بھی دینا پڑے گا، اور آنے والی نسلوں کو آپ کو جواب دینا پڑے گا کہ 80 سیٹوں کے ساتھ آپ پاکستان کے عوام کے دلوں کے ساتھ کیوں کھیل رہے تھے۔ آپ مسلط کیے گئے ہیں اس وقت، آپ ایک سلیکٹڈ ہے۔ آپ عمران خان کو سلیکٹڈ کہا کرتے تھے نا، اللہ نے آپ کو ایسے ایکسپوز کر دیا ہے۔ یہ جو وہ چیزیں ہوگی جو راشد شفیق کی۔ شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ مجھے گرفتار کیا جائے گا، اور نہ صرف گرفتار کیا جائے گا بلکہ مجھے مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ اور مارنے کی دھمکیاں کون دے رہے ہیں ان کو؟ مارنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں جناب 7 بندوں کا نام انہوں نے لیا: شہباز شریف، حمزہ شہباز، سلیمان شہباز، رانا ثناء اللہ، نواز شریف۔ یہ 4-5 نام انہوں نے بتایا کہ یہ لوگ جو ہیں وہ مجھے مارنا چاہتے ہیں، اور میں نے ان کے خلاف تانہ کوہسار میں بھی مقدمہ درج کر لیا ہے۔ 2 دن سے میرا پیچھا کیا جا رہا ہے، مجھے گرفتار کیا جائے گا، اور مجھے مارنے کی دھمکیاں بھی دی جا رہی ہے، اور مجھے مارا بھی جا سکتا ہے۔ میں نے مقتدر حلقوں کو بھی بتا دیا ہے۔ شیخ رشید کا یہ کہنا ہے کہ مجھے ان لوگوں سے خطرہ ہے۔ میں نے اپنے FIR کی کاپی عمران خان کو بھی بھجوا دی ہے، یہ بھی شیخ رشید کا کہنا تھا۔ اور شیخ رشید بذات خود یوں لگ رہے تھے کہ شاید انہیں بڑی تکلیف بھی ہے، کیونکہ شیخ رشید کو بھی گرفتار کر لیا، اور شیخ رشید چونکہ پاکستان مسلم لیگ نون کی ہٹ لسٹ پر ہے تو ان کو بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے، یہ میرے ذرائع بھی کنفرم کر رہے ہیں۔ اچھا، اب آتے ہیں فرح گوگی کا جو کیس ہے، اس حوالے سے عمران خان نے آج وضاحت کی اپنے پریس کانفرنس میں۔ اس پریس کانفرنس میں بنیادی طور پر ان کو بتایا ہے کہ جناب اعلیٰ ریل اسٹیٹ میں پچھلے 3 سال میں لوگوں نے بڑے بڑے کمائی کی ہے، اور فرح گوگی جو ہے وہ ریل اسٹیٹ کا کام کرتی تھی، اور ریل اسٹیٹ میں انہوں نے پیسہ کمایا ہے، تو کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا۔ وہ پبلک آفس ہولڈر نہیں ہے، چونکہ وہ میری اہلیہ کی دوست تھی، اس لیے ان کو انتقامی کارروائی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بنا کر مجھے ڈیفیم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ عمران خان کو اس چیز کی وضاحت دینے کی ضرورت نہیں تھی۔ اگر انہوں نے کوئی غلط کام کیا ہے تو ضرور ان پر مقدمہ درج کرنا چاہیے، آپ کو کسی قسم کی وضاحت کی بھی ضرورت نہیں ہے، یا تو آپ کو بالکل دور ہی رہنا چاہیے تھا ان کیسز سے۔ لیکن آپ بھی چونکہ انہی کے نقش قدم پر چلتے ہیں، سم ٹائم آپ جب کہتے ہیں کہ میں ان سے بڑا ڈیفرنٹ ہوں، مجھے آپ میں کوئی ڈیفرنٹ پہ نظر بھی نہیں آتا، کیونکہ ایسے کیسز کیوں سامنے آ جاتے ہیں؟ آپ ایک ایسی عورت سے کیوں ملتے ہیں جو آپ کی صرف بیوی کی دوست ہے، اور آپ اتنا فیور ان کو کر رہے ہو؟ آپ کیوں کر سکتے ہیں ایسی چیزوں کو؟ تو جب آپ خود کو اتنا ایماندار اور اتنا پارسا کہتے ہیں تو آپ کو یہ کام بھی پھر نہیں کرنے چاہیے، اور ظاہر سی بات ہے کچھ نہ کچھ ہوگا، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہ ویسے نام نہیں لگتے، کچھ کہیں نہ کہیں سے فیور دیا ہوگا، ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی ہو، جہاں پر بھی ہو کہیں نہ کہیں سے انہیں فیور لیا ہوگا۔ تو آپ کو بھی ذرا ہوش کے ناخن لینے چاہیے جب آپ اقتدار میں ہوتے ہیں، آپ بھی پھر نیچے نہیں آتے نا۔ مسئلہ یہ ہے جب آپ کو اقتدار کی کرسی مل جاتی ہے تو پھر آپ لوگ بھی بھول جاتے ہیں کہ ہم کیا لوگ ہیں۔ آج آپ ہر للو پنجو سے مل جاتے ہیں، لیکن جب آپ اقتدار میں ہوتے ہیں تو آپ کے ٹور ہی بدل جاتے ہیں۔ تو خدا رہا اس وقت بھی تھوڑا دھیان کیا کرے، اور اس کیسز کی بنیادی طور پر میرے جو اپنی ایک رائے ہے پاکستان مسلم لیگ کو اس کے فیئر اینڈ فری انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ اگر کہیں سے تانے بانے ملتے ہیں پاکستان تحریک انصاف سے تو ضرور ان کو بھی سزا دینی چاہیے، کیونکہ پاکستان میں مطلب کسی کے باپ کا تھوڑی ہے کہ جو بھی حکومت آتے رہے، چاہے وہ شریف خاندان کے اپنے شریفوں کو نوازتے رہے، عمران خاندان و عمرانیوں کو نوازتے رہے، زردار خاندان و زرداریوں کو نوازتے رہے۔ پاکستان کی حکومت ہے، پاکستان کے عوام کا پیسہ ہے، اور پاکستان کے عوام کا پیسہ پاکستان کے عوام پر لگنا چاہیے۔ دیجیے مجھے نعمان خان کو اجازت، اللہ نے